अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक राना। नाज़रीन, जिस तरह कि आपको मालूम है कि एक ख़बर नशर हुई है ARY पे कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब मुस्लिम लीग नून के साथ राब्तों में हैं और मुस्लिम लीग नून के साथ कुछ डील की बातें की जा रही हैं तहरीक इंसाफ की तरफ से। नाज़रीन, सबसे पहला क्वेश्चन कि इमरान खान साहब तहरीक इंसाफ के चेयरमैन अपनी शोहरत के इस अरूज पर मौजूद हैं जहां शायद ही कोई इस दुनिया में बड़े लीडर होते हैं। एक इंटरनेशनल फेम हासिल कर चुके हैं इमरान खान साहब और जहां इंटरनेशनल दुनिया उनकी तारीफ और इज़्ज़त कर रही है, वहीं पर पाकिस्तान के अवाम भी उन पर शदाई होते हुए दिखाई दे रहे हैं और पाकिस्तान को मुआशी तौर पर बचाने के लिए पूरे पाकिस्तानी अवाम की एक ही उम्मीद बाकी है और उसका नाम इमरान खान है। अब इमरान खान साहब के हवाले से ऐसी खबरें निकालने का मकसद न सिर्फ इमरान खान साहब की शोहरत को नुकसान पहुंचाना बल्कि पाकिस्तान और इंटरनेशनल दुनिया में बढ़ती हुई शोहरत को भी नुकसान पहुंचाना है और दूसरी तरफ दुनिया को ये बावर कराना है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो पाकिस्तान की ज़रूरत है। पाकिस्तान उनके बग़ैर किसी भी किस्म के फ़ैसले करने से लाचार है और तहरीक इंसाफ अपने जिस भी अरूज पर मौजूद है इस वक्त, फिर भी उसे नवाज शरीफ की या नवाज शरीफ से निगोशिएट करने की ज़रूरत है। और सियासी तौर पर नवाज शरीफ पाकिस्तान के बहुत बड़े अजीम लीडर हैं और इमरान खान साहब इस वक्त उनकी ज़रूरत के मातहत हैं या उनकी ज़रूरत महसूस कर रहे हैं या उनकी ज़रूरत पाकिस्तान के लिए नागुज़ीर है। और जबकि इमरान खान साहब का एक ही एजेंडा है कि एहतसाब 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 और पाकिस्तान में जमहूरी तरीके से शफाफ इलेक्शन, ये है इमरान खान साहब का एजेंडा और इसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। और अगर इसको दूसरे लफ्ज़ों में देखा जाए तो जिस तरह एक डॉन लीक्स आई थी, इस तरह का एक स्कैंडल बनाने की कोशिश की गई है डॉन लीक्स की तरह। और इसमें इस मर्तबा सहाफ़ी, ऐसे सहाफ़ी जिनको ढोलकियाँ कहा जाता है या ढोल कहा जाता है, कि वो किसी भी आंगन में रख दें और उसको बजाना शुरू कर दें तो वो उसी के आंगन के गीत गाना शुरू कर देंगे। और सहाफ़त का तो दूर दूर तक जिक्र नहीं है उनके पास। और आपको मैं क्या बताऊं, अब इतने ताकतवर वो सहाफ़ी बना दिए गए हैं पाकिस्तान में और कोड़ियों के जिसको वो कहते हैं ना शहबाज शरीफ, एक धेले की करप्शन नहीं की, ये भी समझ लें कि एक धेले की उन्होंने करप्शन नहीं की और खरबपति सहाफ़ी बन गए। और तनख्वाहें अगर इनकी देखी जाए तो वही 1-2 लाख 4 लाख 5 लाख रुपए सैलरी है और खरबपति है। इनसे कोई पूछने वाला ही नहीं, कोई पूछने वाला है ही नहीं। बल्कि अगर ये पिछले दिनों आपने देखा होगा कि सारे जितने भी सहाफ़ी इमरान खान साहब के हवाले से या रजीम चेंज के हवाले से गुफ्तगू करते हुए दिखाई दे रहे थे, उनसे तो पाई पाई का हिसाब लेने की कोशिश की गई। और जो मुस्लिम लीग नून के एजेंडे को, यानी मुस्लिम लीग नून का एक एजेंडा जो इस वक्त सिर्फ और सिर्फ करप्शन का दिखाई देता है तहरीक इंसाफ की नज़र में, कि वो एक करप्शन का एजेंडा है और इसमें पीपल्स पार्टी को भी शामिल कर लें। फजलुर रहमान साहब के हवाले से तो पहले ही काफ़ी मशहूर है कि वो डीजल के परमिट ले चुके हैं और उनको एक वजारत चाहिए होती है मखसूस कश्मीर की, वो इस मरतबा उनके पास कुछ भी नहीं है, तो वो दंदनाते फिर रहे हैं इनके साथ मिलकर और रंग में भंग डालने की कोशिश हो रही है। पाकिस्तान को इस वक्त जितना भी नुकसान पहुँचाया गया मुआशी तौर पर, और पाकिस्तान की आवाम इस वक्त जिस बदहाली का शिकार है, उसमें मौलाना फजलुर रहमान साहब टॉप के ऊपर शामिल, सबसे ऊपर। अगर किसी का नाम लिया जाए कि पाकिस्तान को इस वक्त किसने सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचाया तो उसमें मौलाना फजलुर रहमान साहब का नाम कहा जाए तो इसमें वही हुई। और उसके बाद मुस्लिम लीग नून और फिर पीपल्स पार्टी। और पीपल्स पार्टी के हवाले से तो आपको मालूम ही है कि पीपल्स पार्टी के जो इस वक्त चेयरमैन हैं
کو چیئرمین آصف علی زرداری صاحب اور بلاول بھٹو صاحب، ان کا ایجنڈا کہیں نظر ہی نہیں آتا. روٹی کپڑا مکان تو وہ دے گئے تھے بھٹو صاحب اور ان کی بیٹی بے نظیر صاحبہ جو ایک بڑی لیڈر تھی، لیکن ان کے پاس کیا ایجنڈا ہے؟ کچھ بھی نہیں، سوائے کرپشن کرپشن اور کرپشن. اب سب سے بڑی بات ہے، پاکستانی عوام جو ہے وہ تو کسی بھی صورت میں یہ تسلیم کرنے کے لیے تیار ہے. ان کو تو بالکل عیاں ہو چکا ہے کہ عمران خان صاحب کسی قسم کی ڈیل کر ہی نہیں سکتے. پاکستان کی عوام تو اس قدر عمران خان کے ساتھ دیوانہ حد تک جو ہے ان کے اوپر اعتبار کرتی ہے، اور ایسا ہی والہانہ جو محبت ہے پاکستان سے عمران خان صاحب کرتے ہیں. تو قطع نہیں ہو سکتا کہ پاکستان کی دشمن پالیسی بنانے والوں کے ساتھ عمران خان صاحب کسی قسم کا بھی اتحاد کرے. ہاں، یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ پاکستان کو مضبوط کرنے کے حوالے سے اگر کوئی دشمن بھی عمران خان صاحب کو کچھ سجیشن دے گا تو عمران خان صاحب اس کی سجیشن سننے کے لیے تیار ہے اور اس سجیشن پر عمل کرنے کے لیے بھی تیار ہے. تو یہ تھی ایک خبر جو پھیلائی جا رہی تھی پاکستان کے مختلف میڈیا ہاؤسز کے تھرو کہ عمران خان صاحب کہیں نہ کہیں محتاج ہے اس وقت نواز شریف صاحب کی سیاست کے. اور نواز شریف صاحب پاک انٹرنیشنل دنیا کے بہت بڑے لیڈر ہیں عظیم، اور وہ عظیم لیڈر جس طرح کے ان کا نام شہرت یافتہ ہے جس عظمت کے حوالے سے، وہ آپ سب جانتے ہیں کہ ان کا نام ہمیشہ کرپشن اور مافیاز کے ساتھ جوڑا جاتا ہے. بہرحال ایک ڈان لیگس کی طرح ایک نیا اسکینڈل بنانے کی کوشش کی گئی، لیکن وہ اپوزیشن کے اپنے منہ پر آ کے گرا ہے، اور اس میں اے آر وائی کا نام جو ہے وہ شامل کیا گیا. اور اے آر وائی سے میری التجا یہ ہے کہ وہ اپنا اچھا بھلا نام جو انہوں نے کمایا، عزت کمائی ہے، سچ کا ساتھ دیا ہے، اس کو ضائع نہ کریں، نہ دیں عمران خان صاحب کا ساتھ، بالکل نہ دیں، بالکل نہ دیں عمران خان صاحب کا ساتھ. لیکن کیوں ساتھ نہ دیں کہ میں جانتا ہوں کہ آپ کے اوپر جتنا پریشر ہے، 4,500 سے زائد لوگوں کے چولہے گھروں کے اندر جو چولہے جلتے ہیں ان کا سوال ہے. تو لہٰذا میری درخواست یہی ہے کہ آپ عمران خان صاحب کا ساتھ نہ دیں، بالکل نہ دیں، تاکہ ان 4,500 گھرانوں کے چولہے جلتے رہیں اور ان کے بچے جو ہیں وہ اپنے اپنے اخراجات پورے کرتے رہیں اور وہ پلتے رہیں اور وہ روٹی کھاتے رہیں. یہ نہ ہو کہ ان کا نوالا چھین لیا جائے. بالکل ساتھ نہ دیں عمران خان صاحب کا، لیکن جھوٹ بھی مت پھیلائیں، بالکل نہ جھوٹ پھیلائیں. آپ نے بہت عزت کمائی پاکستانی عوام سے. عمران خان صاحب سٹیج پر کھڑے ہو کر آپ کا نام لیتے رہیں، آپ کی جنگ میں شامل رہیں. آپ پلیز، آپ سے درخواست ہے، آپ اپنی اسٹریٹجی پر غور کریں، فکر کریں، مت دیں عمران خان صاحب کا ساتھ. 4,500 گھرانوں کے چولہوں کا سوال ہے، بالکل ساتھ نہ دیں عمران خان صاحب کا. لیکن عمران خان صاحب کے اوپر جھوٹ مت باندھیں. وہ پاکستان کی امید ہے، وہ پاکستان کی آخری امید ہے، وہ پاکستان کا مستقبل ہے. پاکستان کے کروڑوں عوام عمران خان صاحب کو مسائل کا حل سمجھتے ہیں، اور کسی حد تک اگر دیکھا جائے تو اس میں حقیقت بھی ہے. لہٰذا میری التماس ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کے اوپر جھوٹ مت باندھے جائے اور ان کو سمجھنے کی کوشش کی جائے. اگر کہیں اوپر نیچے الفاظ ہو بھی جاتے ہیں ان کے، تو ان کی نیت جو ہے وہ قطعی اس طرح کی نہیں ہوتی کہ وہ کوئی ان کی تنقید، انہوں نے خود بھی کہا کہ میری تنقید کو ہمیشہ پازیٹیو لیا جائے، نیگیٹو نہ لیا جائے. اور وہ اب جس پائے پر پہنچ چکے ہیں، جس جگہ پر وہ اس وقت براجمان ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عزت کے جو مقام ان کو دیے ہیں اس پر، تو واقعی وہ اگر کوئی اس طرح کی بات کریں کہ آپ کو فیل ہو کہ وہ انہوں نے ہٹ کر کی ہے اپنی حیثیت سے، تو اس کو قطعی اس حیثیت میں نہ لیا جائے. بشر ہے انسان، پھر بھی بشر ہے، اور کوتاہیاں اس سے ہوتی رہتی ہیں. تو ان کوتاہیوں کو آپ درگزر کریں اور ان کی جو اصل روح ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. میری بس یہی التجا تھی. آج تک کے لیے اتنا ہی. کل انشاءاللہ نئے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.